अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं इरफान समूर। दोस्तों, वक्त की गर्द जब छट रही है तो बहुत सारी चीजें क्लियर हो रही हैं, बहुत से चेहरे बेनकाब हो रहे हैं और बहुत से सबूत सामने आ रहे हैं। दोस्तों, पाकिस्तान में एक बड़ा मसला नाजेबा वीडियोस का है। इस मसले ने एक बार फिर सर उठा लिया है। अब कहां से आ गई ये नाजेबा वीडियोस, एकदम से खबरों की जीनत कैसे बन गई, इस बारे में दोस्तों बात करेंगे और वीडियोस पर रोशनी डालेंगे। और साथ में बात करेंगे मरियम नवाज साहिबा के बारे में। चीफ मिनिस्टर ऑफ पंजाब हैं और खबरें आ रही हैं उनके रोने के हवाले से। क्या वाकई मरियम नवाज साहिबा जेल में रो पड़ी? इसमें क्या हकीकत है, क्या सदाकत है, आखिर हुआ क्या है, ये भी डिस्कस करेंगे। दोस्तों, खबरें दोनों इंतहाई हैरानकुन और चौंका देने वाली हैं। पहली खबर तो इंकशाफात से भरी हुई है जो आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं, लेकिन उससे पहले आपको एक बात जरूर कहना चाहूंगा। ये जो आपका मेन स्ट्रीम मीडिया है, ये जो न्यूज चैनल्स हैं, ये सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन कम और सोर्स ऑफ डिस इंफॉर्मेशन ज्यादा बने हुए हैं। इस वक्त मुकम्मल तौर पर प्रोपेगेंडा मशीन्स बने हुए हैं। दूसरी जानिब ये वारदाती मुसलसल बारीक वारदातें डालने की कोशिश कर रहे हैं और मैं अल्हम्दुलिल्लाह इस छोटे से चैनल पर बैठकर इनकी बड़ी बड़ी वारदातों को एक्सपोज कर चुका हूं और अगर आपका साथ रहा तो हम इसी तरह से इनको एक्सपोज करते रहेंगे। दोस्तों, आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारे 1,02,25,000 सब्सक्राइबर हो चुके हैं विद इन डेज। और अगर आपका इसी तरह से प्यार रहा, इसी तरह से सपोर्ट रही, तो हम इंशाल्लाह बहुत जल्द 3 लाख का जो टारगेट है वो कंप्लीट कर लेंगे। उसके बाद इंशाल्लाह हमारी आवाज मजीद तवाना हो जाएगी और तवाना अंदाज में हम इनको एक्सपोज कर सकेंगे। आपने करना सिंपल है, ये आपका अपना चैनल है, इसको जस्ट सब्सक्राइब करना है और घंटी के बटन को दबा देना है ताकि कोई भी नई आने वाली वीडियो आप तक टाइमली पहुंच जाए। दोस्तों, सबसे पहले तो बात कर लेते हैं मरियम नवाज साहिबा की। मरियम नवाज साहिबा आखिर क्या हुआ? मरियम नवाज साहिबा क्या वाकई ही इतनी इमोशनल हो गई, वाकई रो पड़ी? हुआ दोस्तों यूं है कि मरियम नवाज साहिबा ने कोट लखपत जेल का दौरा किया है। क्योंकि वो वजीर आला हैं तो आजकल मुसलसल दौरों पर हैं। कभी वो पुलिस स्टेशन का दौरा करती हैं, कभी अस्पताल का, कभी स्कूल का, तो कभी बचत बाजार का, और अब उन्होंने कोट लखपत जेल का दौरा किया है। दौरे से पहले चूंकि वहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खवातीन रहनुमा जो हैं वो भी कैद हैं, तो उनको स्पेशली इंस्ट्रक्शंस दी गई थी कि मरियम नवाज साहिबा चूंकि चीफ मिनिस्टर हैं, उन्होंने जेल का दौरा करना है और दौरे के दौरान आपने मरियम नवाज साहिबा के साथ कोई मिसबिहेव नहीं करना। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खवातीन, जिनमें सरम जावेद साहिबा हैं, आलिया हमजा साहिबा हैं और डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा या दीगर खवातीन हैं, तो उन्होंने ये हिदायत मानने से इनकार कर दिया था। जिसके बाद मरियम नवाज साहिबा जब अडयाला कोट लखपत जेल पहुंची तो दीगर बैरक्स का उन्होंने दौरा किया, किचन तक गई, उस सेल में भी गई जिसमें वो खुद कैद थी या फिर उनके वालिद साहब कैद थे, लेकिन उन्होंने उस सेल का दौरा शायद नहीं किया जहां पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खवातीन कैद थी। खैर, कैदियों के साथ मरियम नवाज साहिबा ने इफ्तारी भी की है। जब इफ्तारी का टाइम हुआ तो तमाम लोग जो हैं, जो दीगर मेहमान थे, वो कहीं स्पेशल जगह पर तैयारी करने लगे, तो मरियम नवाज साहिबा कैदी खवातीन के साथ आ गई और कैदी खवातीन के साथ मरियम नवाज साहिबा ने इफ्तारी की, जिस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से तनकीद की जा रही है कि यहाँ पर भी मरियम नवाज साहिबा ने इमरान खान साहब को कॉपी किया है कि पिछले रमज़ान में इमरान खान साहब वर्कर्स के साथ बैठकर इफ्तारी करते थे, तो मरियम नवाज साहिबा को अब वो मौका तो नहीं मिला, लेकिन मरियम नवाज साहिबा ने उसी को कॉपी करते हुए और कोट लखपत जेल में ये कैदियों के साथ बैठकर इफ्तारी की है। और मज़े की बात यह है कि लोग यहाँ तक डिस्कस कर रहे हैं कि मरियम नवाज साहिबा ने भी इमरान खान साहब की तरह स्याह सूट यानी काले रंग का सूट पहना हुआ था। खैर, इसी हवाले से जनाब मरियम नवाज साहिबा जो है वो ख़वातीन को खुद पकोड़े, समोसे, फल और खाना वगैरह पेश करती रहीं। आपने वो वीडियोस फ्लोट करती देखी होंगी पूरे मीडिया पर। उन्होंने जनाब जेल के लॉन में पौधा भी लगाया और मज़ीद दरख्त लगाने की हिदायत भी की। और इसके अलावा वो मरियम नवाज साहिबा उस सेल में भी गई जहां पर उनके वालिद मोहतरम नवाज शरीफ साहब कैद थे। वहां पर जाके जनाब गुजरे हुए वक्त को याद करके मरियम नवाज साहिबा काफी इमोशनल हो गई।
اور پھر انہوں نے کچن کا بھی دورہ کیا، قیدیوں کے لیے تیار خانے کا جائزہ لیا اور معیار چیک کیا، اور انہوں نے جناب پھر قیدیوں میں عیدی بھی دی قیدیوں کو، اور جو مرد قیدی تھے ان کو شاید غالباً 15,000 روپے اور ساتھ میں سوٹ بھی دیا، خواتین کو 15,000 روپے سوٹ اور چوڑیاں بھی دی۔ تو یہ مریم نواز صاحبہ کا دورہ کافی ایموشنل رہا، کیونکہ انہوں نے وہاں پر ایک وقت گزارا ہے، اور پھر جب وہاں پہ گئیں تو وہ وقت یاد آیا، اور وہ اس وقت کو یاد کر کے وہ ایموشنل ہو گئیں۔ اچھا، دوسری خبر ہے جناب ویڈیوز کے بارے میں۔ ویڈیوز ایک تو پیچھا نہیں چھوڑتی۔ اب شیر افضل مروت صاحب نے ایک اور انکشاف کر دیا ہے جی۔ انہوں نے مبشر لقمان صاحب کو انٹرویو دیا ہے، اور انٹرویو میں جناب بات ہوئی پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑ جانے والے رہنماؤں کی، اور صدر عارف علوی صاحب کی، کہ یہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کیا لائل نہیں تھے، کیا جو لوگ چھوڑ گئے ہیں لائل نہیں تھے۔ تو اس پر جناب مروت صاحب نے کہا ہے کہ جی یہ جو لوگ تھے ان کی کچھ نازیبا ویڈیوز تھیں فیض حمید صاحب کے پاس، اور وہ ویڈیوز ان کو دکھا کے ان کو بلیک میل کیا گیا، جن میں محمود خان صاحب تھے، پرویز خٹک صاحب تھے، دیگر لوگ تھے، اور جناب وہ کر کے بلیک میل کر کے ان کو پارٹی چھڑوائی گئی، اور انہوں نے 2 منٹ نہیں لگائے۔ اس کے علاوہ ان کے اور کرپشن کے کچھ ثبوت انہیں دکھائے گئے، اور کچھ دیگر چیزیں ان کو دکھائی گئی جن سے ان کو بلیک میل کیا گیا، اور اس وجہ سے وہ جناب انہوں نے پارٹی کو چھوڑ دیا ہے۔ اور یہ بھی دعویٰ کیا ہے شیر افضل مروت صاحب نے کہ یہ ویڈیوز تب بنی جب پاکستان تحریک انصاف اقتدار میں تھی، اور فیض حمید صاحب ہماری ویڈیوز بنا رہے تھے اور پی ٹی آئی کی، اور ہمیں لگتا تھا کہ وہ جناب ہمارے ساتھ ہیں، لیکن انہوں نے جناب ہمارے خلاف ہی گیم کی اور یہ سب کچھ کیا۔ تو پھر وہ کہتے ہیں کہ عارف علوی صاحب کے بارے میں جب خان صاحب سے میری بات ہوئی ہے، تو بلکہ وہ کہتے ہیں کہ کئی مرتبہ بات ہوئی ہے، بڑا سیفلی یہ کنکلوڈ کرتا چلوں کہ خان صاحب کی نظر میں بھی عارف علوی صاحب اپنے اعتماد کھو چکے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ جی بہت پہلے، کہتے ہیں جب یہ حج پر گئے تھے تو اس دور کا فائدہ اٹھاتے ہوئے پی ڈی ایم حکومت نے اس وقت کے چیئرمین سینٹ کے ذریعے جو قائم مقام صدر بنا، وہ قانون سازیاں کرائیں جن کو آج تک ہم بھگت رہے ہیں۔ اور وہ کہتے ہیں خان صاحب سے میری ملاقات ہوئی، انہوں نے عارف علوی کے لیے انتہائی ناپسندیدگی کا اظہار کیا، اور جناب ان کا کہنا تھا کہ خیبر پختونخوا میں ایسے بھی لوگ ہیں جنہوں نے پرویز خٹک سے بھی زیادہ مال کمایا ہے۔ اچھا، یہ چیز بھی سامنے آئی ہے، یہ بڑا انکشاف کیا ہے شیر افضل مروت صاحب نے۔ انہوں نے محمود خان صاحب جو ہیں وہ سابق وزیر اعلیٰ ہیں کے پی کے، ان کے حوالے سے ان کا کہنا تھا کہ محمود خان صاحب نے بڑا مال بنایا ہے، اور مائننگ کے شعبے سے انہوں نے بہت زیادہ مال بنایا ہے۔ اور یہ ویڈیوز والا انکشاف ہوا ہے کہ جتنے بھی لوگوں نے یہ پارٹی چھوڑی ہے جب یہ اقتدار میں تھے، یعنی پی ٹی آئی اقتدار میں تھی، اس دور میں ان کی ویڈیوز بنائی گئی، اور وہ ویڈیوز دکھا کے ان کو بلیک میل کیا گیا، اور اس بلیک میلنگ میں آ کے ان لوگوں نے پارٹی چھوڑی ہے۔ لیکن محمود خان صاحب جیسے لوگوں کے بارے میں عمران خان صاحب نے کہا کہ مجھے اس کا بہت زیادہ دکھ ہوا ہے، کیونکہ انہوں نے راہ ہموار کی ہے دیگر لوگوں کی، انہوں نے پارٹی چھوڑی ہے تو پیچھے پارٹی چھوڑنے والوں کی ایک لمبی لائن لگ گئی۔ دوستو، کمنٹ سیکشن آپ کے لیے ہے، اس میں اپنی رائے کا اظہار کیجئے، چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، گھنٹی کے بٹن کو لازمی دبا دیجئے، اور مجھے اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔